नाज़रीन, पेशावर से आने वाली एक तस्वीर ने आज पूरे पाकिस्तान को एक नया रास्ता दिखा दिया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की सदारत में होने वाले आला सतह के खुसूसी इजलास ने साबित कर दिया है कि जब नीयत मुखलिस हो तो अपोजिशन और हुकूमत एक मेज़ पर बैठ सकते हैं। गवर्नर फैसल करीम कुर्डी, स्पीकर बाबर सलीम सवाती, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ अबादुल्ला और सूबाई वुज़रा का गंदम की तरसील के बहरान, CNG की तवील बंदिश, पानी का हिस्सा देने और बिजली के बहरान जैसे संगीन अवामी मसाइल पर एक साथ बैठना मुल्क की सियासी तारीख का एक शानदार मोड़ है। तहरीक इंसाफ ने सूबाई सतह पर तमाम अपोजिशन जमातों को एक जगह बिठाकर बिलाशुबा एक बेहतरीन और काबिल तहसीन मिसाल कायम की है। सूबे के अवाम के हकूक की खातिर हुकूमत और अपोजिशन का यूं एक पेज पर आना और विफाक के सामने मुश्तरका आवाज़ उठाने का फैसला करना यह साबित करता है कि अवामी मफाद हमेशा सियासत से बालातर होता है। सूबाई सतह पर मिल बैठना अवाम के लिए न सिर्फ एक खुशाइन बात है बल्कि यह जमहूरियत की असल रूह है। यही वजह है कि आज खैबर पख्तूनख्वा की तमाम सियासी जमातें अवामी मसाइल पर बेवक्त आवाज़ उठाती नजर आएं। ये हमारे CNG स्टेशन बंद कर रहे हैं, हमारे गरीब तबके को नुकसान पहुंचा रहे हैं। पंजाब की हुकूमत मुसलसल खैबर पख्तूनख्वा के साथ ज्यादती कर रही है। आज मेरा खैबर पख्तूनख्वा का गरीब बंदा पाकिस्तान में सबसे महंगा आटा खरीद रहा है। बिजली खैबर पख्तूनख्वा पैदा कर रही है, तेल खैबर पख्तूनख्वा पैदा कर रही है, गैस खैबर पख्तूनख्वा पैदा कर रही है। हमारे मिनरल एंड माइंस खैबर पख्तूनख्वा में है। पाकिस्तान का 45% फॉरेस्ट खैबर पख्तूनख्वा कंट्रीब्यूट कर रहा है। आप जबरदस्ती खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को इस बात पर मजबूर कर रहे हैं कि वो कोई फैसला करे। आज रियासत हमारी गंदम पे क्यों खामोश है? आपने हमेशा चीज़ों पे बड़ी तेज़ी से शाबाश स्पीड से नोटिस लिए, लेकिन KP के इस इशू पे आपने वो शाबाश स्पीड नहीं दिखाई जो आपको दिखानी चाहिए थी, क्योंकि कल अगर ये हमारे सूबे के साथ ज्यादती होगी तो हम अपने सूबे के अवाम के साथ खड़े होंगे। फिर दो इशूज़ है, एक CNG का है और एक फ्लोर का इशू है। और जब भी पब्लिक का इशू आता है, पख्तूनख्वा का इशू आता है, तो उस इशू पर हम सियासत को पीछे रखते हैं और ये इशूज़ आगे रखते हैं। नाज़रीन, सूबाई सतह पर कायम होने वाली ये शानदार मिसाल जहां एक तरफ उम्मीद पैदा करती है, वहां दूसरी तरफ इस्लामाबाद के सियासी मैदान पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान भी लगा देती है। अगर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की खातिर ये इत्तेहाद मुमकिन है तो यही मंजर वफाक की सतह पर क्यों दिखाई नहीं देता? बाकी पाकिस्तान के हालात को भी देखा जाए तो वहाँ कोई दूध और शहद की नहरें नहीं बह रही, बल्कि हकीकत यह है कि मुल्क के दीगर हिस्सों में अवामी और मुआशी मसाइल इससे भी ज़्यादा गंभीर शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। गरीब अवाम पेट्रोलियम की बढ़ती हुई कीमतों, बिजली और गैस के कमर तोड़ते बिलों और बेलगाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। इस संगीन सूरत हाल में आखिर पाकिस्तान के अवाम की खातिर ये तमाम बड़ी सियासी जमातें मिलकर क्यों नहीं बैठती? अगर तहरीक इंसाफ सूबे की सतह पर अवाम के मफाद में अपोजिशन के साथ बैठ सकती है तो क्या उसे यही तामीरी और जिम्मेदाराना किरदार वफाक की सतह पर अदा नहीं करना चाहिए? वहाँ कायमा कमेटियों से इस्तीफे देने की सियासत क्यों की जा रही है? वहाँ पार्लियामेंट को जाली क्यों करार दिया जा रहा है? ऐसे मनाजिर वफाक में नजर क्यों नहीं आते जहाँ तमाम मसाइल हल होने हैं? आखिर वफाक की सतह पर यह मंजर कब देखने को मिलेगा जब इक़्तिदार और मफादात की जंग से निकलकर सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की खातिर बात होगी? क्या हमारी सियासी जमातें जमहूरियत की मजबूती के लिए अवाम के अंदर अपना हकीकी किरदार अदा करने के बजाय हमेशा साइफर, मुझे क्यों निकाला, सिलेक्टेड और इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर जैसे बयानियों के पीछे छुपती रहेंगी? क्या मुल्क की सियासी क़यादत इस हकीकत से लाइल्म है कि जमहूरियत की कमजोरी सिर्फ किसी एक जमात का नुकसान नहीं बल्कि पूरे मुल्क की बका का मसला है? इसी मौजू पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हुज़ैफा रहमान साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंचोता साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं तज्ज़ियाकार, एंकर पर्सन और सहाफ़ी हसन अयूब साहब। तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। नईम हैदर पंचोता साहब, सबसे पहले आपसे आगाज़ करना चाहेंगे। एक अच्छी मिसाल कायम की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने, ये कदम उठाया, साथ गवर्नर बैठे हैं, अपोजिशन लीडर बैठे हैं, बहुत अच्छा हुआ। ये बड़ा एक यूनिटी का मैसेज जो है वो आप लोगों के प्लेटफॉर्म से वहाँ पे गया है, लेकिन यही यूनिटी आखिर हमें विफाक में या पंजाब में या सिंध में क्यों नजर नहीं आ रही? बहुत शुक्रिया मंसूर भाई, आपने मौका दिया। देखें, मैं गुजारिश करना चाहूँगा साहब के जवाब के ऊपर कि वहाँ तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आवाम के वोटों की हुकूमत है, लिजिटिमेट हुकूमत है, तो उस हुकूमत ने तमाम जमातों को कॉल दी, तमाम जमातों के साथ मुशावरत की, तमाम जमातों के साथ अमन के लिए जिरगा किया और मुतफ़िक़ा तौर पर आगे बढ़े। इसी तरह आज अगर वहाँ पर गंदम का इशू है और इसके साथ साथ CNG का इशू है या दीगर इशूज़ हैं, उसके लिए भी तहरीक इंसाफ ने कदम बढ़ाया, क्योंकि इक़्तिदार के अंदर वहाँ हम हैं, यहाँ इक़्तिदार के अंदर ये हैं। ये क्या कर रहे हैं? इमरान खान साहब पे मुलाकात पे पाबंदी लगा दो, उसको किसी से मिलने ना दो, उसकी बहनों के ऊपर मुकदमात बना दो, मेरे ऊपर मुकदमात बना दो, हर शख्स पे मुकदमात बना दो, लोगों के ऊपर जो है पेट्रोल बम, डीजल बम, हर तरह के बम गिराओ।
ان کی نہ عوام دوست پالیسیاں ہیں، نہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ ان کی کوئی ایسی پالیسیاں. یہ تو دہشت گرد کہتے ہیں، یہ تو کہتے ہیں فتنہ ہے، یہ انتشاری ہیں، یہ جلسہ کرتے ہیں تو آگ لگانے کی بات کرتے ہیں، یہ جلسہ کرتے ہیں توڑ پھوڑ کرتے ہیں. ان کو کسی قسم کی کوئی سپیس نہیں ہے. ابھی آپ 25 سال عمر جو کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں، یہ بھی اسی کا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ یہ سیاسی طور پر مقابلہ نہیں کر سکتے، جس کی وجہ سے یہ ترمیم کے اندر وہ لے کر آئے. 50 سال عمر کر دیں. لوگ تو عمران خان سے محبت کرتے ہیں، ووٹ تو عمران خان کو ہی دیں گے. دوسرا نقطہ یہاں پر یہ اٹھانا بڑا ضروری ہے، آج کا دن منصور صاحب بڑا خاص ہے. جو ایک عمران خان صاحب کے خلاف سازش کی گئی تھی، جو رجیم چینج آپریشن کیا گیا تھا، جو سائفر تھا، اس پہ بات کرنا بڑی ضروری ہے. آج جو ڈراپ سائٹ ویب سائٹ ہے، اس کے اوپر جو سائفر جس طرح انہوں نے اس کی تصویریں لگا کر چسپا کی، اور جو اس کے اندر کہانی جو عمران خان نے بتائی تھی کہ وہاں اس وقت سائفر بھجوایا گیا، اس وقت کے جو آرمی چیف ہیں یا ڈی جی آئی ایس آئی ہیں یا وزیر اعظم کو مخاطب کیا گیا تھا، اس وقت آرمی چیف آگے سے کہتے کہ ہم ایک ایٹمی ملک ہیں، آپ کون ہوتے ہیں ہمیں دھمکی لگانے والے کہ عمران خان کو ہٹا دو گے تو ہم راضی ہو جائیں گے، اگر نہیں ہٹائیں گے تو آپ پابندیوں کا سامنا کریں گے. اگر کھڑے ہو جاتے جیسے عمران خان کھڑے ہو گئے تو آج پاکستان کی یہ صورتحال نہ ہوتی. آج یہ مور ثابت ہوئی اور عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب الحمدللہ سرخرو ہوئے. آج قاسم سوری کی رولنگ جو دی گئی تھی وہ آج قاسم سوری سرخرو ہوئے. آج پاکستان کی عوام جو ہے وہ سرخرو ہوئی، کیونکہ جنہوں نے اس لیڈر کا انتخاب کیا جس نے سائفر کی بات کی، آج اس پہ مور لگی. آج پاکستان کی عوام اس حوالے سے سرخرو ہوئی. لیکن کیا آرٹیکل 6 لگے گا ان لوگوں کے اوپر جنہوں نے سازش کی؟ سازش کے تحت ایک آئینی حکومت کو پاکستان کے اندر جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور یہ تمام جو اس وقت اقتدار کے اندر انہوں نے مل کر اس حکومت کو، ایک آئینی حکومت کو غیر آئینی طریقے سے ہٹایا. کیا ان کے خلاف کارروائی ہوگی؟ جہاں کچی آبادی کے لوگوں کے اندر، اسلام آباد کے اندر مختلف لوگوں کے گھروں کو گرایا گیا، جہاں امن کے لیے جو ہے ہر روز ہم بات کرتے ہیں کہ خیبر پختونخوا جل رہا ہے، جہاں بلوچستان میں لوگ مسنگ ہو رہے ہیں، اس ٹاپک کو نہیں چھیڑنا. لیکن پنکی کا معاملہ اٹھانا ہے، سائفر کو نہیں چھیڑنا، پنکی کا معاملہ اٹھانا ہے. اچھا نعیم صاحب، نعیم صاحب سوال لے لیں سر، سوال ہے. آپ کے خیال میں یہ جو بھی مبینہ سائفر ڈراپ سائٹ ویب سائٹ نے دیا ہے، ایک ایک کر کے مجھے جواب دیجیے گا تاکہ میں آپ سے مختلف سوالات جلدی سے کر لوں تاکہ ایک کم از کم آپ کا بیانیہ اسٹیبلش ہو جائے. فرسٹ آف آل، آپ کو اس کی اوتھینٹسٹی پہ یقین ہے کہ وہ جینون ہے، ہاں یا نہ؟ بالکل جی، جو ہمارا موقف تھا وہ سیم اس کے اندر موقف ہے، وہ جینون ہے، وہ آپ کے خیال میں جینون. یہ کاپی کہاں سے آئی ہے یہ پتہ ہے آپ کو؟ یہ کاپی آپ ڈراپ سائٹ کے خلاف ان کو کہیں نا جیلی حکومت کو ان کے اوپر کیس کریں، کیونکہ وہ واشنگٹن ڈی سی میں ہے، اس کا مرکزی دفتر، ادھر تو ان کے پاؤں کانپتے ہیں. میں نے آپ سے سوال ان کو چیلنج سر، کریں. وہ ٹھیک ڈیفرنٹ ہے، بات، میرے لیڈر نے جو بات کی تھی کیا ایک ایک منٹ جملہ اس کے اندر نہیں ہے؟ نعیم صاحب میرے سوالوں کے جواب میں نا پلیز تقریر مت کیجیے گا، ہاں نہ میں جواب دیں تاکہ میں جلدی جلدی سوالات آپ سے کروں. آئی ہیو ٹو موو فارورڈ. آپ کو لگتا ہے کہ یہ کہاں سے کاپی آئی ہے؟ ڈو یو نو دیٹ؟ کوئی آئیڈیا ہے آپ کو؟ ہاں یا نہ؟ بے شک آگے چلیں. پھر ڈراپ سائٹ میری نہیں ہے، آپ کی جو میں نے یہ بتانا کہاں سے کاپی آئی ہے. آپ کو نہیں پتا جو سائفر عمران خان نے کہا تھا وہ آج سائفر انہوں نے چھاپ دی ہے. ٹھیک ہے، آج انہوں نے ٹھیک ہے حقیقت بیان سر، کر ٹھیک دی ہے نا، آج ٹھیک ہے. کارروائی کا بول نعیم صاحب ٹھیک ہے، آگے چلیں سر، آگے چلیں نا سر، آگے چلنے دینا آگے. نعیم صاحب آگے بھی اور بھی تو سوال کرنے نا، ذرا تیزی سے آگے چلیں. اب یہ مجھے بتائیے، آپ نے اس میں کہا کہ یہ سائفر کے اندر جو ہے، آپ نے جس سے صحیح کہتے ہیں کہ یہ سائفر ٹھیک ہے، اس میں یہ پروو ہو گیا کہ امریکہ نے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کرائی ہے، ایسا ہی ہے؟ 100%. ذرا لائن دکھا کے مجھے بتائیں کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ امریکہ نے کہا کہ جناب عمران خان کی حکومت جو ہے وہ ہم نے گرائی ہے؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ بتائیں ذرا مجھے، ریڈ دا اس کے لائن. اندر لکھا ہوا ہے کہ 7 تاریخ کو جب سائفر بھجوایا گیا، جی، اس کے اندر کہا گیا کہ اگر آپ نہیں ہٹائیں گے تو پابندیوں کا سامنا کریں گے. اور یہ ایک منٹ ہولڈ آن نہیں صاحب، ایک منٹ سر، ایک منٹ نہیں صاحب، ایک منٹ سر، ایک منٹ نہیں صاحب، ایک منٹ نہیں صاحب، ہولڈ آن ایک منٹ سر، نہیں صاحب ایک منٹ. آپ نے ابھی جملہ کہا کہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ اس کی حکومت ہٹاؤ، اس کی حکومت ہٹاؤ ورنہ پابندیاں لگ جائیں گی. یہ اس کا مطلب، اس کو میں انگریزی میں ٹرانسلیٹ کروں؟ انگریزی میں مطلب ہے کہ امریکہ نے کہا کہ ریموو عمران خان اور وی ول پٹ یو انڈر سینکشنز. اس کی انگریزی یہ بنتی ہے، یہ جو جملہ ابھی آپ نے بولا ہے. فائنڈ می دی سینٹنس ان دیٹ پیپر، مجھے ذرا ڈھونڈ کے دکھائیں کہاں لکھا ہوا ہے کہ ریموو عمران خان اور یو ول فیس سینکشنز. سن لیجیے، میں بتاتا ہوں. ٹھیک ہے، اس تین جو پیپر ہیں اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ عمران خان جو وہاں گئے رشیا کے اندر، جو ہے شدید قسم کی یہاں پر غم و غصہ پایا جاتا ہے. اگر آپ اس کو جو ہے وہ ہٹائیں گے تو آپ پہ پابندیاں نہیں لگیں گی، اور اگر آپ یہی ریٹین رہے گا تو ہم ناراض ہوں گے. یہ آپ دیکھیں اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے، آپ اسے ہٹائیں.
یہ آپ کے خیال میں جو ایمبیسڈر ہے اسے ڈونلڈ ٹو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ہٹائیں آرمی چیف کو ڈی جی آئی ایس آئی کو ٹھیک ہے جی نعیم صاحب ٹویسٹ مت کریں نا, یہ نہیں لکھا ہوا سر, یہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ اسے ہٹائیں, یہ نہیں لکھا ہوا سر, یہ نہیں لکھا ہوا. پڑھیں اس کو, اس کی تشریح کریں, میں سارے کی تشریح کریں, آپ سنیں. اچھا میں بول دیتا ہوں نا سر, میں ورڈ ٹو ورڈ بول دیتا ہوں سر, چلے میں ورڈ ٹو ورڈ لکھ دیتا ہوں سر, میں ورڈ ٹو ورڈ پڑھ رہا ہوں نعیم صاحب, میں ورڈ ٹو ورڈ پڑھ دیتا ہوں نا, میں ورڈ ٹو ورڈ, اس کے بعد آپ مجھے ٹرانسلیٹ کر دیں. پڑھیں میں ورڈ, ہاں اس میں لکھا I think if no confidence vote against the Prime Minister succeeds, all will be forgiven. اگر کر رہے ہیں آپ, ٹرانسلیٹ کریں گے یا میں کروں؟ جی کریں آپ. اگر تحریک عدم اعتماد منظور ہو گئی, یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب ہٹ گئے, تو پچھلا جو کچھ بھی خراب ہوا ہمارے درمیان وہ ٹھیک ہو جائے گا, یہی مطلب ہے اس کا. تو پھر اور کی گل رہ گئی بھائی, تو اس کا اور آپ نے اس کا مطلب یہ نکالا, آپ نے سر ایک منٹ سنیں نا, نعیم صاحب سنیں نا, آپ نے اس انگریزی کا یہ مطلب نکالا کہ امریکہ نے کہا ہے, حکم دیا ہے کہ عمران خان کو ہٹا دو, آپ نے اس کا مطلب یہ نکال لیا. تو انہوں نے جو آپ کے اوپر پابندیوں کی دھمکی دی تھی کہ آپ پہ پابندیاں لگ سکتی ہیں, اور بھائی جان کیا ہوتا ہے آپ اس سے بڑھ کے, اور کیا ہوتا ہے؟ سینکشنز کا لفظ استعمال ہوا ہے اس میں, انہوں نے بندوق اٹھانی تھی, انہوں نے سینکشنز کا, آپ کہہ رہے ہیں پابندیاں, سر پابندیوں کا لفظ استعمال ہوا ہے, 8 تاریخ کو پابندیوں کا لفظ استعمال, کھولیں, آپ کے پاس نہیں پڑھا ہوا, مجھے پتا ہے آپ کے پیپر نہیں پڑھا ہوا, کھول کے بتائیں مجھے. سینکشنز کا لفظ لکھا ہوا ہے اس کے اندر, بالکل پڑھا ہوا ہے, سینکشنز کا لفظ لکھا ہوا ہے اس کے اندر, بالکل لکھا ہوا ہے کہ آپ کو پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا, پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا, سینکشنز لکھا ہوا ہے اس کے اوپر. دوبارہ ذرا پڑھیں کہاں پہ لکھا ہوا ہے, مجھے لائن پڑھ کے سنائیے. پیارے بھائی میں آپ کو, سرکار میں آپ کے لیے ویٹ کر رہا ہوں, مجھے سینکشنز کا لفظ پڑھ کے سنائیں. میں اس کو ابھی ڈالتا ہوں, اس کی ٹرانسلیشن ڈالتا ڈولتا نہیں, آپ خود پڑھیں سر, آپ خود, یار نہیں بھائی آپ لائر ہیں, آپ کی انگریزی بہت اچھی ہے, مجھے آپ کی انگریزی پہ ٹرسٹ ہے, مجھے سینکشنز کا لفظ ڈھونڈ کے دیں, اس میں کہاں لکھا ہے. چلے میں آپ کو ڈھونڈ کے دیتا ہوں, میں ویٹ کرتا ہوں. آپ پڑھ لیجئے, میں آگے چلتا ہوں, ابھی آپ کو ٹائم لگے گا میرے خیال میں, کوئی مسئلہ نہیں. حذیفہ صاحب, میں بتاتا ہوں, جی آپ ٹیک یور ٹائم. حذیفہ صاحب, یہ آپ نے گفتگو سنی ہے جی, انہوں نے کہا جناب عمران خان صاحب آج سرخرو ہو گئے ہیں کیونکہ ایک ویب سائٹ نے جو ہے وہ اس کا ٹرانسلیشن جو ہے, بیکاز دس از ناٹ دا اوریجنل سائفر, یہ تو ٹرانسکرپٹ ہے بیسکلی, اس کا جو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے یہ وہ ہے. اب الیجڈلی, یہ بھی الیجڈلی ہم نہیں دکھا سکتے کیونکہ آبویسلی پاکستان کے اندر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہوگی, ورنہ وہ ڈاکیومنٹ شاید میں یہاں پہ ڈسپلے بھی کر دیتا, بیکاز وی ہیو ٹو رسپیکٹ دا لاز, اس وجہ سے میں نہیں کر سکتا. لیکن حذیفہ صاحب, اس سارے معاملے کے اندر جو ہے پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان سرخرو ہو گئے ہیں اس خبر کے بعد. بہت شکریہ خان صاحب, مہربانی آپ کی. پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے نہ اس ویب سائٹ کی اتھینٹسٹی کا پتہ ہے, اور جب آپ خود یہ فرما رہے ہیں کہ ایک ڈاکومنٹ جو ہے وہ کلاسیفائڈ ہے, اور یہ عدالتوں کے اندر بھی سائفر کیس کے اندر اپنے دفاع کے لیے یہی کہتے رہے کہ میں نے تو ایک کاغذ لہرایا تھا, کبھی بھی میں نے سائفر کے کنٹینٹس پہ بات ہی نہیں کی, کہ بانی تحریک انصاف نے اپنے ڈیفنس میں بات کی ہے. تو آج ان کی جماعت کا ایک ترجمان یا ان کی جماعت کا ایک معتبر رہنما یہ کیسے بتا رہا ہے کہ اس کے کنٹینٹس یہ تھے, اور آیا یا اس ویب سائٹ نے جو کنٹینٹ لگائے ہیں وہ وہی کنٹینٹ ہیں جو بانی تحریک انصاف نے انہیں بتائے ہوں گے یا انہیں معلوم تھے. اگر تو بانی تحریک انصاف نے انہیں وہی کنٹینٹ بتائے تھے جو کہ ایکچوئل سائفر میں موجود تھے, پھر تو بانی کا کیس ہی دفن ہو گیا, ان کا یہ اسٹیٹمنٹ ایز ایویڈنس یوز ہوگا, اور ظاہر ہے پروسیکیوشن اس کو ایز ایویڈنس کے طور پر لے گی کہ بانی نے جو ایک کلاسیفائڈ انفارمیشن تھی, جو کہ بطور ایک ذمہ دار پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے ان کے پاس ایک امانت تھی سرکار کی, وہ انہوں نے جو ہے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی. اور اگر بانی تحریک انصاف نے انہیں وہ کانٹینٹس نہیں بتائے جو ایکچوئل سائفر میں تھے, تو انہیں کاؤنٹر چیک کیسے کر لیے کہ ویب سائٹ ٹھیک بتا رہی ہے. لیکن ان ساری چیزوں سے بڑھ کر میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھ دیتا ہوں. دیکھیں, یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ جی آپ کا کتا ہمارا کتا ٹامی. جس امریکہ کے خلاف آپ نے ایک بیانیہ بنایا, آپ نے کہا کہ بانی تحریک انصاف نے ایکچولی ایبسلوٹلی ناٹ کہا تھا, لیکن پھر آپ نے دیکھا اسی امریکہ کے پاس, رچرڈ گرنیل کے پاس تحریک انصاف کی صف اول کی لیڈرشپ جاتی رہی, وہاں شہباز گل وزٹ کرتے رہے, ایون کہ بانی تحریک انصاف کے بیٹے بھی ان کے پاس گئے. کس لیے گئے؟ کہ پاکستان کے معاملات میں مداخلت کریں. یعنی بانی کو رہا کروانا یہی ہوتا نا, کہ پاکستان کے
क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में मुदाखलत कर कर आउट ऑफ कोर्ट अमेरिका जो है वो दबाव डालकर बानी तहरीक इंसाफ को रिहा करवा ले, मतलब तो ठीक। यही बनता था, ठीक। और तो कोई नहीं बनता था। तो यानी मकसद ये कि जब आप अमेरिका से मदद मांगे तो वो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी में अमेरिका की इंटरवेंशन रिक्वायर्ड होती है। और अगर अमेरिका वैसे पाकिस्तान के अंदर किसी भी हवाले से कोई अपनी डिस्कशन पाकिस्तानी किसी सफारतकार से करता है, तो आप उसे एक साइफर की शक्ल देकर मुल्क के अंदर बैठी हुई जितनी भी जमातें हैं उन सब की हुबुल वतनी पे शक कर कर एक पूरा नैरेटिव बयान कर दें कि दरअसल ये जमातें जो है अमेरिका के पेरोल पर है और इसलिए अदम एतमाद आ रही है। मतलब तो यही बना ना। उस वक्त के आर्मी चीफ के बारे में आपने कहा, उस वक्त के मिस्टर एक्स वाई के बारे में जो कहा, तो इनकी अपनी गुफ्तगू तजादात का मजमुआ है। अगर अमेरिका में कोई बड़ी लॉबिस्ट फर्म हायर करनी हो तो ठीक है, अगर अमेरिका शहबाज गिल को पनाह दे दे तो ठीक है, लेकिन अगर अमेरिका जो है ये कहे कि अदम एतमाद जो है वो एक जमहूरी प्रोसेस है और ठीक तरीके से हुई है, तो उसके ऊपर ये कहेंगे नहीं ये तो बेसिकली जो मुदाखलत थी दरपर्दा उसको एंडोर्स करने जा रहे हैं। मुझे इजाज़त दीजिएगा इस सर, तरीके से इजाज़त दीजिएगा। हसन अयूब साहब, ये मामला कितना सीरियस है? ये क्या अब एक नया पंडोरा बॉक्स खुला है या ये पुरानी बात है, इसमें कोई नई बात नहीं लगी? एज ए जर्नलिस्ट आपको क्या फील होता है? देखिए, इसी वेबसाइट ने ये खबर यानी अप्रैल 2022 में 20 या 25 तारीख मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, उन्होंने नशर की थी। ये तो डॉक्यूमेंट उन्होंने प्रोड्यूस कर दिया है। इसमें जो नई बात है, ये बातें कंटेंट सारा तकरीबन वो ये छाप चुके थे, अब तो उन्होंने डॉक्यूमेंट जो है वो पब्लिक किया है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि इमरान अहमद न्याजी साहब का जो दौरा रशिया था वो आई बिलीव 23 और 24 फरवरी 2022 को था। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जो खबर है कि नवाज शरीफ ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है, ये मैंने अर्ली जनवरी के अंदर मैंने खबर दे दी थी कि ये नो कॉन्फिडेंस मोशन आ रहा है। अब बात ये है कि और उसके साथ ही मैंने डिफेक्शन का बता दिया था कि फैसलाबाद डिवीजन के फला लोग जो हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं। अब मैंने वो नाम तक दे दिए थे। मुझे याद है कि फारूक हबीब साहब मुझे फोन कर रहे थे क्योंकि उनका ताल्लुक भी फैसलाबाद से था। वो कहते हैं कि नहीं ये बंदे गलत हैं, आप गलत नाम दे रहे हैं। मुझे नवाब शेर रशीद साहब का फोन आया, वो कहते हैं जी मैं इमरान खान के साथ हूँ, मेरी साथ उसके साथ है, लेकिन छोड़ गए ना वो तमाम लोग। तो बात ये है कि ये तो पहले ही हालात इस तरह बन चुके थे। ये पाकिस्तान का वाहिद वज़ीर आज़म है इमरान खान साहब, जिनको पार्लियामेंट ने वोट आउट किया है, जिनको आईनी तरीके से आईने पाकिस्तान के ही तहत उनको निकाला गया है, और ये उस निकले तो उसको उन्होंने रंग दे दिया। लेकिन हसन साहब, लेकिन हसन साहब आप मेरे इसमें अगर इतना हम एक फैक्चुअल पोजीशन पे जा रहे हैं तो फिर कम से कम ये भी माने कि पहले एस्टैब्लिशमेंट साथ खड़ी थी, बाद में उसने सर पे से हाथ उठा लिया, क्या ये भी फैक्ट नहीं है? एब्सोल्युटली, बिल्कुल, इसमें ये बिल्कुल फैक्ट है जी। अब ये हकीकत है, लेकिन इमरान खान साहब को जो निकाला गया वो तो यानी वो डिफेक्शन को भी इस्तेमाल नहीं किया, वो तो जो इत्तेहादी जमातें थी उनके लोगों ने इनके खिलाफ वोट दे दिया। अब इत्तेहादियों को ये राजी रखते ना रखते ये तो काम इनका अपना था ना, कोशिश की इन्होंने। अच्छा, दूसरी बात ये है कि जनवरी में मेरी खबर आती है, ये साइफर जिस तरीके से ये बता रहे हैं, 7 तारीख को साइफर आता है, 8 को जो है वो उन्होंने कहा था कि डिमार्च करें, लेकिन ये क्या करते हैं 27 मार्च के जलसे के अंदर लहराते हैं खत को, और 27 के बाद 30 मार्च को साइफर के हवाले से कैबिनेट मीटिंग होती है। कैबिनेट मीटिंग के तमाम मेंबर्स के पास फोटो कॉपीज आ जाती हैं इस ट्रांसक्रिप्ट की। ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की ये खिलाफवर्जी है कैबिनेट के अंदर। तो यानी उन्होंने पेश किया, लेकिन उसकी फोटो कॉपी नहीं हो सकती, इस डॉक्यूमेंट के ऊपर लिखा हुआ है, इसको आप स्कैन नहीं कर सकते। जो उस वक्त के एडिशनल सेक्रेटरी खारजा थे जब इमरान अहमद न्याजी साहब खुद कमिश्नर थे पाकिस्तान के, उस एडिशनल सेक्रेटरी खारजा फॉर यूएसए रीजन का उसने शिरकत से इनकार कर दिया, वो बैठा ही नहीं। उसने कहा तो ये हाई ट्रीजन है। तो इमरान अहमद न्याजी साहब ने खुद ये कन्फेस किया कि मुझसे वो डॉक्यूमेंट खो गया है। मारिया मेमन साहिबा को उन्होंने इंटरव्यू दिया था। ये चीजें तो बड़ी रोजे रोशन की तरह यानी क्लैरिटी के साथ सामने आ चुकी हैं कि ये जो डॉक्यूमेंट ब्रॉड साइड के पास को मिला है वो इमरान खान साहब ने दिया है। लेकिन इसके बावजूद हमारे यहाँ अदलिया उस वक्त के इश्क इमरान में मुब्तला थी, उन्होंने इस साइफर केस को उन्होंने कहा जी केस बनता ही नहीं है, और उन्होंने जनाब इसको जो है वो क्लियर कर दिया। प्रोसिक्यूशन की भी गलतियां थी इसमें यकीनी तौर के ऊपर। प्रोसिक्यूशन भी एक मौसर अंदाज के अंदर उस केस को उन्होंने कंटेस्ट नहीं किया, वरना एक बड़ा जबरदस्त केस बनता था ये, और ये एक परफेक्ट केस का एग्जांपल सेट होनी चाहिए थी।